अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जुबैर शाहीन। बुशरा बीबी जो हैं वो बंदियाल के घर जा पहुंची है नाजरीन। तो और जो हमारे अली अमीन खान हैं गंडापुर, जो परवेज़ खटक की जमात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन, कुछ जो इतलात हैं उनसे भी राब्ते हो रहे हैं। और इसी हवाले से अगर बात की जाए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो सलमान रुश्दी का वकील जो उन्होंने हायर किया और जो देखा अपने पाकिस्तान भर बल्कि दुनिया भर में जहां जहां भी मुसलमान है शदीद रद्द अमल आया, तो उसके नतीजे में तहरीक इंसाफ बैकफुट पर चली गई। इसके साथ साथ शटर डाउन, जो महंगाई के हवाले से जो सूरत हाल रही पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान वगैरह, जो KPK में वो सूरत हाल नजर नहीं आई। जो ताजर बिरादरी है, जाहिर ये होता है कि अभी भी इस महंगाई के बावजूद, जो महंगाई है, पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा हो रहा है, बल्कि LPG की जो तकरीबन 39 रुपए फी केजी इजाफा कर दिया गया है। यानी तमाम तर अगर महंगाई की सूरत हाल हम देखें, उसके बावजूद भी जो ताजर बिरादरी है पाकिस्तान में अभी भी सियासी असर रसूख और सियासी दबाव के जेर तसल्लत है। क्यों देखने में आया है, जो कल जमात इस्लामी और ताजर बिरादरी की जानिब से जो पहिया जाम हड़ताल और शटर डाउन की कॉल दी गई, तो ताजर बिरादरी जहां एक बड़ी तादाद में, इसमें कोई शक नहीं है, बड़े बड़े शहरों के अंदर जो हड़ताल कामयाब हड़ताल रही, लेकिन अक्सर जगहों पर यह देखा गया कहीं जुज़वी और कहीं बिल्कुल ही हड़ताल नहीं थी। ऐसे ऐसे इलाकों में हड़ताल नहीं थी जहां अगर ये कहा जाए कुछ लोग अगर खफा ना हो, PDM के जो जेर असर इलाके थे वहां पर बाकायदा किसी किस्म की हड़ताल नहीं की गई। तो मतलब यह है कि अवाम परेशानी में है, अवाम इंतहाई तकलीफ में है, अवाम इंतहाई दुख में है। यहां तक कि इसी महंगाई की वजह से ये तक जो लाने वाले हैं, चाहे अपोजिशन या PDM हुकूमत या दीगर ताकतवर इदारे, जो इस सूरत हाल में जो वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ साहब और उनकी जो कैबिनेट आई है, यानी जिस तरह कहा जा सकता है जो प्रोजेक्ट इमरान के ऊपर काम हुआ था, प्रोजेक्ट इमरान लेकर आए थे जो फ्लॉप हो गया। अब जो सूरत हाल नजर आ रही है, जो मैं ताजर बिरादरी हड़ताल और ये सारा जो है वो उसी सिनेरियो में बात कर रहा हूं, तो यानी ये नजर आता है जो प्रोजेक्ट काकड़ है वो भी तकरीबन फ्लॉप हो चुका है। तकरीबन आप अंदाजा लगा सकते हैं कि चंद दिन हुए, अभी 1 माह का अरसा नहीं हुआ इस हुकूमत को, पेट्रोलियम मसनूआत में 2 मरतबा इजाफा कर दिया गया है। LPG गैस की कीमत में तकरीबन 39 रुपए इजाफा कर दिया गया है, बिजली के बिलों में इजाफा कर दिया गया है। यानी महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही, जो डॉलर है वो ट्रिपल सेंचुरी से आगे चला गया है। और ये सारी सूरत जो मिनिस्टर साहिबान है हमारे, जो मिनिस्टर साहिबान है वो नजर ही नहीं आ रहे स्क्रीन पर। बल्कि जिसलिए मैं कहता हूं ना कि ये प्रोजेक्ट फेल हो, तो आप देख सकते हैं जो बैरून मुल्क वजीर आजम ऑफ पाकिस्तान, जो निगरान वजीर आजम काकड़ साहब दौरा था उनका, वो कैंसिल कर दिया। क्यों कैंसिल कर दिया गया? जो जाहिर सूरत हाल से तो यही नजर आता है, ये जितने भी ये जो इनकी टीम है, ब्यूरोक्रेट वगैरह, जो लोग, वो अभी तक जो पाकिस्तान की सूरत हाल है इसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे, बल्कि सूरत हाल दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और कुछ ऐसी इतलात भी हैं, कुछ ऐसी शुनीद है हम तक कि इसमें मजीद कुछ एडवाइजर दिए जाएंगे ताकि इनको पता चल सके मुख्तलिफ जो वजारतें हैं कि किस तरह जो उमूर सल्तनत होते हैं या उमूर रियासत होते हैं, किस तरह हुकूमत को चलाया जाता है। इस हवाले से आइंदा 1-2 दिन में आप देख सकते हैं कुछ एडवाइजरों का इजाफा भी होगा। और इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ मिनिस्ट्रियां हैं, जो वजारतें हैं, बिलखसूस अगर बात की जाए वजीर इत्तलात की बात की जाए, वजीर कानून की बात की जाए, इनमें भी तब्दीलियों का कभी इम्कान है कि आइंदा 48-72 घंटों के अंदर इसमें भी तब्दीलियां रोनुमा हो सकती है। जो सूरत हाल है पाकिस्तान की वो आपके सामने है। कहीं स्क्रीन पर, कहीं मीडिया में
آپ کو وہ احساس ہی نہیں ہو رہا کہ پاکستان کے اندر کوئی حکومت قائم ہے، اور جہاں بڑے پیمانے پر عوام سڑکوں پر ہے اور میڈیا کے اوپر بھی قدغن لگائے جا چکے ہیں. یعنی جو اسٹوری ہے، جو لائیو کوریج ہوتی ہے، جو عوام کے مسائل ہیں، وہ صرف آپ 5 سیکنڈ 20 سیکنڈ تک یا 30 سیکنڈ تک، 1 منٹ 2 منٹ، یعنی یہاں تک آپ وہ چیز فوٹیجز دکھا سکتے ہیں، وہ بھی لاسٹ میں، یعنی ہیڈ لائنز کے اندر بھی یہ چیزیں نہ ہوں. اور حکومتیں وہ بھی نظر نہیں آ رہی میڈیا پر، جو کچھ نہ کچھ تو طفل تسلیاں کچھ دے کہ پبلک کو، پاکستانیوں کو کچھ سکون آ سکے کہ دیکھیں واقعی ہماری ریاست ہے وہ کام کر رہی ہے. ہمارے جو مسائل ہیں، ہم جو خودکشیاں کر رہے ہیں، ہم جو فاقے کر رہے ہیں، ہمارے بچے جو بھوک سے مر رہے ہیں، ہمارے بچوں کو دودھ نہیں مل رہا، ہمیں کھانے کے لیے روٹی نہیں مل رہی، ہمیں پہننے کے لیے کپڑے نہیں مل رہے، اسکول بھیجنے کے لیے بچوں کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے بچے نہیں بھیج سکتے. یعنی یہ جتنے مسائل ہیں کم از کم وہ حکومت سمجھتی ہے، اور وفاقی حکومت کے نمائندے میڈیا پر آ کر کسی نہ کسی حد تک عوام کو تسلیاں دے رہے ہیں، جو لوگوں کے اندر کم از کم اتنا احساس ہو کہ واقعی حکومت بھی ہے، اور ہمارے جو مسائل ہیں، جو ہمارے سلگتے مسائل ہیں، ان کے اوپر توجہ بھی دے رہی ہے. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں، جو بادی النظر میں جس سے کہا جاتا ہے، یہ پروجیکٹ کاکڑ بھی فلاپ ہو چکا ہے، بلکہ اگر کہا جائے ہر ایک کی اپنی، وہ کہتے ہیں نا، اپنی رائے ہے، انالیسز ہے. بہرحال جو صورتحال ہے وہ فلاپ ہو چکا ہے، اس کے اندر کوئی شک نہیں. بھائی یہ تبدیلیاں بھی آئیں گی. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو پاکستان تحریک انصاف کی ناظرین، جو ہم نے کل آپ کو بریکنگ نیوز دی تھی، اس کے بعد سارا دن آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستان بھر میں مختلف یوٹیوبرز پر، چینل پر یہ چیزیں گردش کرتی رہی ہیں. وہ ہم نے ایک خبر آپ کو دی تھی کل، جو تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں عمران خان صاحب، باقاعدہ پی ٹی آئی کے آفیشیل پیج کے اوپر آیا تھا، جو انہوں نے عالمی عدالت میں یا انٹرنیشنل کورٹ میں جانے کے لیے جو ہیومن رائٹس ہیں، جو عوام کے جو بھی حقوق ہیں، یا عوام کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے، عوام کو گرفتار کیا جا رہا ہے، عوام کو حبس بے جا میں رکھا جا رہا ہے، ناجائز مقدمات بنائے جا رہے ہیں، وٹ ایور جو چیزیں بھی. تو اس حوالے سے باقاعدہ ایک جو وکیل تھا، وہ جیفری رابسن، جس کے بارے میں نے کل بھی آپ کو خبر دی تھی، اس کو ہائر کیا گیا. اور وہ کون تھا؟ وہ سلمان رشدی کا وکیل رہ چکا تھا، بلکہ سلمان رشدی کو اس نے اپنے گھر میں اس وقت، یہ تقریباً 2012 کی بات ہے، پناہ بھی دی تھی جب وہ صورتحال دی جس کو مشاطم رسول کا. تو عوام کا شدید اس کے اوپر رد عمل آیا، عوام کا بھی رد عمل آیا. ہم نے باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں سے بھی اس حوالے سے اپیل کی تھی، اور مختلف میڈیا پر، سوشل میڈیا کے اوپر شدید دباؤ تھا. اس کا اثر کیا ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف بیک فوٹ پر گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف بیک فوٹ پر گئی ہے، اور باقاعدہ اعلامیہ اس حوالے سے جاری کیا. اس اپنی ہی جو آفیشیل پیج پر نیوزیں چلتی رہی تھی، جس کے اندر باقاعدہ اس وکیل کا کہا بھی گیا تھا کہ ہم عالمی عدالت سے رجوع بھی کریں گے. ایک تو یہ تھا کہ پاکستان کی عدالتوں کے اوپر یہ عدم اعتماد تھا، پاکستان کے نظام پر. الگ بات ہے کہ پاکستان کی عدالتوں میں جو انصاف ہے دیر ہو جاتی ہے، دیر سے ملتا ہے، لیکن آپ ریاست میں رہتے ہیں، ریاست میں رہتے ہوئے عدم اعتماد آپ نے کیا تھا. اور کیا سوال یہ بھی تھا، کیا آپ کو عالمی عدالت میں جانے سے کیا وہ اثر انداز پاکستان پر ہو سکتی تھی؟ آپ کو کوئی ریلیف مل سکتا تھا، رہائی مل سکتی تھی؟ ایسی کوئی بات نہیں. بہرکیف تو اس حوالے سے شدید دباؤ تھا. ایک اعلامیہ جاری کیا گیا، جس طرح میں نے پہلے کہا کور کمیٹی کے، تو ماشاءاللہ اب روزانہ کی بنیاد کے اوپر باقاعدہ جو فیصلے ہوتے ہیں وہ میڈیا میں آ جاتے ہیں، جس بھی طریقے سے ہوتے ہیں وہ آ جاتے ہیں. اب اس کے اندر انہوں نے باقاعدہ کہا کہ یہ نیوز فیک تھی. عمران خان صاحب کو اور پاکستان تحریک انصاف کو اپنی پاکستان کی عدالتوں پر مکمل اعتماد ہے. ہم مکمل ٹرسٹ کرتے ہیں پاکستان کی عدالتوں پر، اور ہمیں انصاف انہی عدالتوں سے ملنا ہے، پاکستان سے. یہ سب فیک نیوزیں تھیں جو وکیل رکھا گیا یا ہم عالمی عدالت میں جا رہے ہیں، ایسا قطعاً کوئی ہمارا ارادہ نہیں ہے، اور نہ ہی خان صاحب چاہتے ہیں. انہوں نے بھرپور اس کی تردید کی. اب بات یہ ہے، وہ صرف دیکھ، جس سے کہتے ہیں نا مسلمانوں کا تو جو غیر مسلم ہوتے ہیں وہ تو ویسے ہی مختلف گستاخیاں کرتے ہیں، مذہب کے حوالے سے، قرآن کے حوالے سے، شان رسالت کے حوالے سے، ناموس رسالت کے حوالے سے.
मुख्तलिफ नफ्स चेक करते हैं कि मुसलमान की जो ईमानी हालत है, ये जो मौजूदा दौर है, इसमें क्या कंडीशन है, उसको चेक करने के लिए जिस तरह थर्मामीटर होता है ना, टेम्परेचर चेक करते हैं, तो चेक किया जाता है। तो तहरीक इंसाफ ने भी एक, जिस तरह कहते हैं, एक ये पत्र था, उसको इस्तेमाल करने की कोशिश की, लेकिन जो शदीद रद्द अमल आया, जाहिर है वो इस्लामी टच बहुत ज़्यादा दिया करते थे खान साहब अपनी हुकूमत में। कभी वो बात करते थे रियासत मदीना की, यानी बड़ी बड़ी वो जो बातें करते थे, लेकिन अमलन कुछ नहीं था। आज वो ही चीज़ें, उन्हीं के दिन है वो जो दे रहे हैं। तो अवाम में जो रद्द अमल आया, उन्होंने यही समझा कि जो रही सही जो भी मामलात है, एक तरफ रियासत, जाहिर है ये रियासत से टकराव हुआ है, पाकिस्तान की जुडिशरी से टकराव था कि हम आलमी अदालत जा रहे हैं, तुम एतमाद, वहां से भी गेम खराब होती थी और अवाम का शदीद रद्द अमल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक भी खराब होता था। तो इस हवाले से उन्होंने ये बैक फुट पर गए हैं। और जो अब उनके यूट्यूबर हैं, जो मखसूस यूट्यूबर होते हैं, यानी जो न्यूट्रल नहीं होते, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काम कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एजेंडा है वो अवाम तक पहुंचाते हैं। अब उन्होंने ये बातें घड़ना शुरू कर दी है मुख्तलिफ जगहों पर कि ये कोई ऐसा नहीं था, ये हुकूमत ने और अपोजिशन जमातों ने, मुखालिफ सियासी जमातों ने ये एक इस्लामी टच देकर साख को नुकसान पहुंचाने के लिए की, बल्कि खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई भी उस वकील को नहीं रखे, ना ही मालूम अदालत में जाए। तो बहरहाल ये चीजें थी, पाकिस्तानी कौम ने और मुस्लिम ने साबित किया कि वो किसी भी सूरत, किसी भी शात में रसूल, किसी भी गुस्ताख साहबा, गुस्ताख अहले बैत, इस किस्म के जितने भी गुस्ताखान हैं, जो भी चाहे इस्लाम के ऊपर करते हैं, उनको हम कतन बर्दाश्त नहीं करेंगे। और जाग रहे हैं, मुसलमान जाग रहे हैं, सोए नहीं हैं। बहरहाल एक और इसी हवाले से, जो शहर इक़्तिदार के हवाले से जो खबर है, इसी हवाले से नाज़रीन, जो खातून अव्वल हैं बुशरा बीबी साहिबा बंदियाल साहब के घर के जो चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान हैं, तो इस किस्म की भी कुछ न्यूज़ें हैं, जो खबरें आ रही हैं। तो वहाँ जाकर बाकायदा जाहिर है कुछ बातें हुई होंगी, जो मौजूदा सूरत हाल है, जो केसेस हैं, बात हुई होगी, बल्कि यहाँ तक भी कुछ जो बातें हैं ये कहा जा सकता है, जो खबरें हैं, जो खबरें आ रही हैं, जाहिर है वो जिसका कहते हैं ना, घर का भेदी लंका ढाए। तो कोई ना कोई तो ऐसे लोग होते हैं जो घर की भी बातें होती हैं जो आउट हो जाती हैं। तो उसमें यही है कि बुशरा बीबी ने कहा है उसकी फैमिली को भी, उनको ये खबर है जिस समय का, कि इमरान खान ने आपके लिए क्या कुछ नहीं किया, इमरान खान ने आपके लिए क्या कुछ नहीं किया, आप कुछ नहीं कर रहे, इमरान खान अभी भी जेल में है। तो बहरहाल ये क्या है, ये तो जो आप देख रहे हैं, जो हालात भी बताते होते हैं कि हालात किस साइड पर जा रहे हैं और क्या सूरत हाल हो रही है। क्योंकि इसी हवाले से देखिए, अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जो साइफर का मामला था, साइफर वाला जो मामला है वो भी जो चल रहा है, जो कोर्ट के अंदर, जो हाई कोर्ट के अंदर गुज़श्ता रोज भी जो समाअत थी, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं, वकला बिरादरी, उन्होंने खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ा मारा हुआ था। जो जज साहब थे, जो उन्होंने क्लियर कहा था कि मैं दिलावर नहीं हूँ, दलेर हूँ। तो इस पर भी काफी खुशियां मनाई जा रही हैं, मिठाइयां जिसका कहते हैं ना तकसीम की जाए, जैसे कोई काम मुहावरा इतनी ना खाएं कि फिर उल्टी हो जाए। तो दलेर से ये भी हो सकता है, दलेर की देखें ना, दोनों साइड देखें पिक्चर की, आप कहते हैं कि जी वो दलेर है, फैसला दलेर बिल्कुल होगा दिलावर, तो ये भी हो सकता है जो दिलावर साहब के पास जो उनके ऊपर प्रेशर दिया गया, उन्होंने खुद कहा हाई कोर्ट को कि मुझे इस जगह से हटाया जाए, तो हो सकता है वो ये कहना चाह रहे हो कि मैं दलेर हूं, अपनी सीट नहीं छोड़ूंगा, और जो फैसला है फिर फैसला तो पता है आपको क्या है। तो बहरहाल मिठाइयाँ, खुशियां, ये चीजें टाइम से, जिसका कहते हैं ना इन टाइम ये चीजें करनी चाहिए, ना पहले ना लास्ट में। बहरहाल मकसद ये है कि वो समाज के हवाले से, तो वो ये कहते हैं कि हमें ट्रस्ट ही नहीं है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वो सुप्रीम कोर्ट जाना चाहते हैं। यानी जो मामलात है रिहाई के हवाले से, वो डायरेक्ट जो इमरान खान के वकला साहब सुप्रीम कोर्ट। तो ये वही सारा जो मैं बताना चाहता, जो बुशरा बीबी साहिबा जो बंदियाल साहब के घर पर गई हैं, ये सारी जो कड़ियां हैं वो एक दूसरे से मिलती हैं। यानी तमाम कड़ियां एक दूसरे से, अगर आप देखते रहे रोजाना की सतह पर, जो जुडिशरी के हवाले से हो, सियासी लिहाज से हो, जो भी पाकिस्तान की मामला चल रहे हैं, उस हवाले से आप देख रहे हैं कड़ियां मिलती जाएंगी, आप एक एक कड़ियां मिलती जाएंगी। यानी जो खबरें आती है, कुछ तो होती है ना सदाकत उसमें, ऐसे नहीं है कि नहीं मिल सकती। वो पहले भी उसको भी, बल्कि अब तो ये उसको भी, जो वो कतरी कहा जाता था मरियम नवाज के हवाले से, कतरी शहजादों से,
बहरहाल उस मुलाकात का भी बहुत जिक्र रहा है, 2-3 दिन आप देखते रहे हैं। अब तो ये उससे भी डिनाई कर रहे हैं, जो यूट्यूबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो कहते हैं कि किसी किस्म की भी बुशरा बीबी ने किसी भी गैर महरम से कोई मुलाकात नहीं थी। बहरहाल ये चीजें हैं, ये सामने तो आ रही है, करनी भी चाहिए। तमाम जमातें करते हैं, जो भी फंसते हैं। वो नवाज शरीफ डील नहीं करता था, वो भी करता था। आसिफ अली जरदारी साहब भी डील करते थे, इसमें तो कोई नहीं है। सियासत करनी है और बात की जाए पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान की जमहूरियत, तो ये चीजें तो हर दौर में हैं, तो इसमें तो कोई वो नहीं। बहरहाल मानना चाहिए जो चीजें हकायक हैं। कम से कम जो आपके अपने सपोर्टर, आपके वोटर होते हैं, या जो आपसे हमदर्दियां रखते हैं, हमदर्द होते हैं, उनको तो कम से कम एतमाद में लेना चाहिए। उनके आगे इस किस्म की झूठ नहीं बोलनी चाहिए। जो सूरत हाल है वो आपके सामने दिन ब दिन जो आ रही है। अब बात करते हैं थोड़ी सी नाज़रीन डेरा इस्माइल खान के हवाले से। जो साबिक वफाकी वजीर है अली अमीन खान गंडापुर साहब, इस वक्त वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई सदर होने के साथ साथ कोर कमेटी के मेंबर भी हैं। वो जो सूरत हाल है, कल भी उसके ऊपर हमने काफी बात की थी, कल की वीडियो में भी, इससे पहले भी काफी जो न्यूज़ हमारे तक आती है, खबरें आती हैं, वो हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। क्योंकि जो हालात हैं ना, जो सन 9 मई के बाद से, वो अभी तक संभल नहीं रहे हैं। अगर बात करें परवेज खटक साहब की, अगर उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन बना ली है, गो कि वो इमरान खान के खिलाफ रोजाना कोई ना कोई इंकशाफ करते हैं, रोजाना की सतह पर कोई ना कोई इंकशाफ करते हैं। अच्छा, ये बात आगे करता हूं, इससे एक बात याद आ कि वो भी एक कर दूं। परवेज खटक साहब ने कल या परसों एक इंटरव्यू में उन्होंने एक बात की थी। वो पूछा गया उनसे, जो साहबी थे, उन्होंने उनसे क्वेश्चन किया कि क्या आप समझते हैं कि इमरान खान साहब डील करेंगे, जो खबरें आ रही हैं अटक जेल से। तो परवेज खटक साहब ने यहाँ एक बात की, जो इमरान खान साहब के जो जिस तरह कहते हैं उनके मौक़िफ़ के हवाले से, या उनकी तबीयत के हवाले से, या उनके गरूर तकब्बुर के हवाले से, या उनकी फैसला साजी के हवाले से, उन्होंने ये जवाब दिया कि इमरान खान डील नहीं करेंगे। तो यानी एक चीज ये कहा है कि इमरान खान डटे हुए रहेंगे। अब ये परवेज खटक साहब ने कहा, जिसने एक तवील सफर इमरान खान साहब के साथ उन्होंने किया, लेकिन उसके साथ साथ जो चीजें हैं मजीद उनको फंसाने की, वो चीजें भी इंकशाफ, रोजाना 1-2 इंकशाफ परवेज खटक साहब भी करते रहते हैं। तो बात जो मैं कर रहा था, काफी हद तक परवेज खटक साहब इस चीज से मुतमईन नहीं है कि वो अलहदा पार्टी बनाई है। वो सोच रहे हैं रोजाना, क्या जो केपी की जो अवाम है, क्या वो हमें वोट देगी, क्या हमारे जो नुमाइंदे, जो हमारे उम्मीदवार होंगे, जिनको टिकट जारी किए जाएंगे, क्या उनको वोट मिलेगा। तो ये तो अभी हालात के ऊपर है, जो सूरत हाल है। भारत परेशान वो भी हैं। जिस तरह अगर पंजाब की बात करें, वहां तो कोई जलसा ही नहीं कर सके अभी तक पाकिस्तान तहरीक, तो सारी जो तहरीक इस्तेकाम में पाकिस्तान है, जहांगीर तरीन साहब जिसके सदर अलीम खान है, वहां तो अभी तक उन्होंने कोई पावर शो ही नहीं किया। शायद वो इंतजार में है कोई इस किस्म का कोई मुआवजा हो जाए, जिस तरह 2011 में इमरान खान साहब ने जो मीनार पाकिस्तान पर किया। लेकिन अब ऐसे वो दौर चले गए हैं, मेरे ख्याल जो मुआवजे होते थे, अब वो दौर नहीं रहे। ना इस किस्म का लगता है कि वो अभी दौर आए। बहरहाल कहा कोई नहीं जा सकता। तो ये सूरत हाल। बात कर रहे थे हम अली अमीन खान गंडापुर के हवाले से। अब जो डेरा इस्माइल खान की सूरत हाल है, यहाँ जो 2 नशिस्तें थी कौमी असम्बली की, एक शेख याकूब साहब थे, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे। अली अमीन खान गंडापुर वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ताल्लुक रखते थे। अब जो ये शेख याकूब साहब है, वो छोड़कर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन्होंने छोड़ दिया था और वो चले गए थे परवेज खटक साहब की जो जमात है उसके अंदर उन्होंने शमूलियत की। इसी तरह जो MPA थे, जो मुख्तलिफ बात की जाए जो सूबाई असम्बली के जो अरकान थे, एहतशाम जावेद अकबर साहब थे, वो भी छोड़कर बाकायदा पार्टी के वो भी उधर चले गए। इसी तरह अगर बात की जाए साबिक जो उम्मीदवार थे, कयूम हसान साहब थे, वो भी पार्टी छोड़कर वो भी पाकिस्तान जो तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन है उसके अंदर वो शमूलियत इख्तियार कर गए। इसी तरह अगर बात की जाए जो MPA थे कुलाची से, आगाज खान गंडापुर, उन्होंने भी पार्टी छोड़कर जो परवेज खटक साहब की जमात है उसके अंदर उन्होंने बाकायदा शमूलियत इख्तियार की। इसी तरह दीगर जो लोग थे जो उम्मीदवार नहीं थे या जो नाकाम हुए थे,
وہ لوگ بھی پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین میں جس طرح قیوم حسام صاحب ہیں انہوں نے بھی شمولیت اختیار کی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر کیا یہ لوگ اپنا ذاتی، جس طرح کہتے ہیں نا ذاتی ووٹ بینک، کیا اپنا وجود رکھتے ہیں؟ ہاں اگر بات کی جائے آغاز خان گنڈا پور فیملی، وہ ایک پالیٹکس میں ان کے بلکہ دادا وزیر اعلیٰ سی ایم بھی رہ چکے ہیں، ان کے والد محترم صوبائی وزیر بھی رہ چکے ہیں، ان کے چچا بھی وزیر رہ چکے ہیں۔ احتشام جاوید اکبر کی بات کی جائے ان کے والد صاحب بھی ایم پی اے رہ چکے ہیں، وہ بھی تقریباً 2 مرتبہ ایم پی اے منتخب ہو چکے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ شیخ یعقوب صاحب ایک دفعہ، اس سے پہلے وہ جمعیت علماء اسلام میں تھے۔ تو اب جو صورتحال ہے، الیکشن لڑنا ہے، کس طریقے سے لڑیں گے؟ ایک طرف جو مولانا برادران ہیں ان کی جو سیاست ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، دوسری سائڈ پہ میاں خیل صاحبان ہیں، میاں خیل برادران ہیں۔ اس وقت اگر تحصیل بلدیات کے حوالے سے بات کی جائے، 2 تحصیلیں ہیں، تحصیل پروا اور درابن، وہ میاں خیل برادران نے کامیابی حاصل کی۔ تو ایک تحصیل کی بات کی جائے تو کلاچی پہ آغاز خان کے اوپر ہے، ڈیرہ اسماعیل خان کی علی امین خان کے بھائی کے پاس ہے، ادھر کی بات کی جائے پاڑپوڑ کی تو وہ بھی وہ جاوید اکبر وغیرہ ان کے پاس ہے۔ بہرحال بات مختصر یہ ہے کہ اب یہ جو ساری صورتحال ہے، کھچڑی کیا پک رہی ہے، جو ہمیں اطلاعات مل رہی ہیں، جو ڈیرہ اسماعیل خان کے حوالے سے جو اب کھچڑی پک رہی ہے، اب یہ جو اتحاد ہے، جو غیر فطری اتحاد کہا جا سکتا ہے، یہ صرف اپنے مفادات، اپنے حلقوں کو مضبوط کرنے کے لیے، اور باقاعدہ یہاں تک یہ خبر بھی ہے پرویز خٹک کی مکمل آشیرواد کے ساتھ، یعنی جو ان کے مرکزی اب صدر ہیں پرویز خٹک کی مکمل آشیرواد کے ساتھ یہ علی امین خان گنڈا پور سے رابطے میں ہیں، علی امین خان گنڈا پور سے رابطے میں ہیں۔ جو میری اطلاعات ہیں کہ علی امین خان سے یہ مکمل رابطے میں ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ ہم مل کر کوئی ایسا نظام بنائیں، کوئی ایسی ٹکٹوں کی تقسیم کریں، ایسے اپنے امیدوار لائیں، اپنے اپنے حلقوں کے اندر ہم مضبوط ہوں کہ مولانا برادران اور جو کنڈی برادران ہیں ان کو شکست دے سکیں۔ چاہے کامیابی پاکستان تحریک انصاف ہی ہوگی، یہ الگ ہے، ایک پارلیمنٹیرین ہے، لیکن کیونکہ بھئی ہم نظریاتی بھی لوگ ہیں، ایک ہی پارٹی سے، ایک ہی سفر سے، اور جو حالات ہیں، جو مین بات وہ کرتے ہیں ان حالات نے ہمیں جدا کیا، حالات نے، ہم جدا نہیں ہونا چاہتے، ہم سب خان صاحب کے سپاہی تھے، ان حالات نے ہمیں جدا کیا ہے، تو کیوں نہ مل کر ڈیرہ اسماعیل خان میں مولانا برادران کو سرپرائز دیا جائے۔ تو علی امین خان کے ایک سائیڈ پہ میاں خیل برادران سے گرفتاری سے پہلے، جس طرح میں نے پہلے کہا، معاملات حل ہو چکے تھے اور رابطے ہیں، سب کے رابطے ہیں، تو رابطے وہ چل رہے ہیں، سیاسی رابطے۔ اس کے اندر جو ایک سٹی 2 کی سیٹ آ رہی ہے، سٹی 2 کی، اس کے اوپر بھی کافی باتیں ہیں۔ یہ ایک جیسا کہتے ہیں نا، جمعیت والوں کو جھٹکا لگ سکتا ہے۔ جو سمیع اللہ خان علیزئی ہیں، جنہوں نے جمعیت علماء اسلام میں شمولیت اختیار کر لی ہے، سمیع اللہ علیزئی جس نے جمعیت علماء اسلام میں شمولیت اختیار کی کہ سٹی 2 کا ٹکٹ دیا جائے گا، تو ان سے بھی رابطے ہیں۔ جہاں سے تھوڑا بہت ڈیڈ لاک علی امین خان میں اور اس جو اتحاد بنایا ہوا آ رہا ہے، وہ سٹی 2 کی سیٹ کے اوپر بھی ہے، کیونکہ علی امین خان خود امیدوار ہیں سٹی 2 سے، یا اپنے بھائی کو لائیں گے یا خود آئیں گے۔ علی امین خان سٹی 1، سٹی 2 اور N38 جو پرانے حلقے ہیں، وہ ان 3 سیٹوں پر، یہ 2 چھوٹے صوبائی حلقے اور ایک بڑا جو MNA کا حلقہ ہے، قومی اسمبلی کا، وہ کسی بھی صورت کسی کو کمپرومائز، کسی سے اتحاد اس شکل میں کرنے ہی نہیں چاہتے۔ وہاں وہ ایک ان کا بھائی آئے گا، ایک سیٹ کے اوپر خود لڑیں گے اور ایک نیشنل اسمبلی کی سیٹ پر، یعنی علی امین صوبائی پر اور NA پر، اور ایک سیٹ پر وہ بھائی کو لے کر آئیں گے۔ اب وہاں سمیع اللہ علیزئی نے بھی کافی مثبت اشارے دیے کہ اگر علی امین خان اور آپ لوگ مل کر، یعنی احتشام، ادھر سے آغاز گنڈا پور، ادھر سے شیخ یعقوب صاحب، کچھ حلقے لگتے ہیں سٹی 2 میں، پہلے شیخ یعقوب صاحب صوبائی اسمبلی کی بھی خواہش، لیکن وہ جو حالات ہیں تبدیل ہو گئے ہیں،
تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے سپورٹ CT2 کے اوپر کیا جاتا ہے، CT2 کے اوپر کیا جاتا ہے تو وہ جمعیت کو خیر بات کہہ دیں گے۔ ناظرین، یہ بریکنگ نیوز ہے کہ اگر علی امین خان اور یہ جو پارلیمنٹیرین کا جو ڈیرہ اسماعیل خان میں گروپ ہے، اگر یہ لوگ سپورٹ کرتے ہیں سمیع اللہ علی زئی کو، تو وہ جمعیت علماء اسلام کو خیر بات کہنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ جو تبدیل ہو رہی ہے صورتحال، کیونکہ ایک طرف الیکشن کمیشن جو ملکی صورتحال ہے، اب وہ جلد از جلد الیکشن کرانا چاہتے ہیں، جس طرح میں نے کہا نا کاکڑ پروجیکٹ فلاپ ہے، تو اب الیکشن کمیشن بھی چاہتا ہے یہ ملک کی جو صورتحال ہے تب ہی سنبھلے گی۔ الیکشن جنوری میں ہو رہے ہیں، جنوری میں، پہلے فروری اور مارچ، اب جلد از جلد یہ نہیں کرانا چاہتے ہیں۔ تو اب یہ جو جوڑ توڑ ہے اور جو سیاسی ملاقاتیں وہ شروع ہو چکی ہیں۔ علی امین خان گنڈاپور بھی متحرک ہے، اب کن نمبروں سے وہ رابطے میں ہیں، کن لوگوں سے رابطے میں ہیں۔ اب میرے پاس تو کوئی ایسی میرے خیال وہ آلات نہیں ہے جو میں آپ کو وہ چیزیں سنا دوں یا آپ تک پہنچا دوں یا آپ کو بتا دوں۔ بہرکیف وہ رابطے میں، اب یہ صورتحال جو ہے انتخابی مار کا دنگل شروع ہونے جا رہا ہے۔ سمیع اللہ علی زئی نے جمعیت کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ اب جو شیخ یعقوب صاحب ہیں وہ ادھر ہی این اے پہ ہوں گے، آغاز خان کلاچی پہ ہوں گے، احتشام صاحب پاڑپوڑ پر ہوں گے۔ باقی رہ جاتی ہے پروا، اور جو ڈیرہ اسماعیل خان کے ہم نے بتایا، اس کے اندر اب بات یہ قیوم حسام صاحب بھی ہیں۔ تو قیوم حسام صاحب کو اگر یہ اتحاد ہو جاتا ہے تو اس کو لالی پاپ دے کر آگے کا اس کو بتایا جائے گا کہ آپ کو ایڈوائزر بنا سکتے ہیں، آپ کو ہم یہ کر سکتے ہیں، آپ کو وہ کر سکتے ہیں۔ بہرحال وہ تو علی امین خان بھی، وہ جادو کی جھپی اگر علی امین خان بھی پائیں گے تو قیوم حسام صاحب سائیڈ پہ ہو جائیں گے، کیونکہ جو علی امین خان کی جو جادو کی جھپی ہوتی ہے نا، تو وہ تو جادو کی جھپی ہے، تو بہرحال وہ بھی سائیڈ پہ ہو جائیں گے۔ اب یہ صورتحال ہے، تو اس کے اندر مشکلات کس کو ہوں گی؟ مشکلات سب سے زیادہ جو آئیں گی وہ جمعیت علماء اسلام کو ہوں گی۔ سمیع اللہ علی زئی اگر اس طریقے سے آتے ہیں، جو سخت مقابلہ، کانٹے دار مقابلہ ہوگا، فیصل کریم کنڈی کے جو بھائی ہیں احمد کریم کنڈی صاحب CT2 پہ، ان کا جو ٹاکرا ہوگا، ٹکر کا مقابلہ جو ہوگا، وہ پھر احمد کنڈی کا اور سمیع علی زئی کا ہوگا، اور سمیع علی زئی اس ٹکٹ پر ہوں گے، جمعیت کے ٹکٹ پر نہیں ہوں گے۔ اگر یہی جو اب تک کی جو معلومات ہیں، جو خبر ہے، اس کے اوپر رہتے ہیں تو یہ ٹکر کا مقابلہ ہوگا۔ اور وہاں کے لیے پھر جو ظاہر ہے، جو جمعیت علماء اسلام ہے، ابھی تو یہی کہتے ہیں کہ ہم اپنا امیدوار لیں گے، لیکن کسی حد تک اگر ان کے ہو جاتے ہیں میاں خیلوں سے، کیونکہ اگر اس صورتحال میں علی امین خان ادھر جاتے ہیں تو ظاہر ہے جو میاں خیلوں سے معاملات ہیں وہ پھر شاید سیٹ ایڈجسٹمنٹ حلقے کی بنیاد تک رہ جائیں، جو اوورال جو چیزیں ہیں، کیونکہ ابھی تک وہ پھر اس کے بعد علی منظر سے غائب ہیں، اس قسم کی جو ملاقاتیں یا خبریں یا ہماری ایسی کوئی ملاقاتیں نہیں ہیں جو ہوتی رہتی تھی میرے یار نال، تو بہرحال وہ چیزیں سامنے آ جاتی ہیں آسانی سے، تو وہاں ظاہر ہے وہ پھر علی امین خان جو میاں خیل کو پروئے پہ بھرپور سپورٹ کریں گے، اسی طرح شیخ یعقوب صاحب کریں گے۔ کسی حد تک وہ پھر اس میں یہ ہوگا کہ وہ کوشش کریں کہ آغاز کے لیے میاں خیل برادران سے کچھ نہ کچھ معاملات، لیکن ایسا ہوتا نظر نہیں آتا، کیونکہ میاں خیل برادران بھی کسی بھی صورت کلاچی اور پروا اور NA39 وہ اس کو چھوڑنے کے لیے وہ بھی ابھی تک وہ تیار نہیں ہے، وہ اپنے امیدوار اپنی ہی فیملی سے وہ لے کر آئیں گے۔ بہرحال سیاست ہے، سیاست میں حرف آخر نہیں ہوتا، لیکن آخر میں پھر یہی کہوں گا، اگر علی امین خان کو الیکشن لڑنے کی اجازت دی گئی، اگر علی امین خان کو الیکشن لڑنے کی اجازت دی گئی پاکستان تحریک انصاف میں رہتے ہوئے، تو وہ حالات نظر نہیں آ رہے بہرحال، لیکن دوسری سائڈ پہ جو ملکی صورتحال ہے وہ تیزی سے، جس طرح میں نے کہا، سنبھلتی نظر نہیں آ رہی۔ الیکشن ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، ورنہ علی امین خان پریس کانفرنس کا آپشن ہوتا ہے، پریس کانفرنس بھی کر سکتے ہیں، جس طرح میں نے پہلے کہا جماعت اسلامی کے پلیٹ فارم سے بھی آ سکتے ہیں، یا اس اتحاد کے حوالے سے بھی آ سکتے ہیں، تو یہ حرف آخر نہیں ہوتے۔ تو اس صورتحال میں بہرحال جو اب تک کی نظر آ رہی ہے، اس کے اندر جمعیت علماء اسلام کے لیے بظاہر یہ مشکلات بڑھ سکتی ہیں۔ تو ابھی سے ہی جمعیت علماء اسلام، بلکہ وہ بڑی جماعت ہے، ایک پرانی جماعت ہے، بلکہ مولانا صاحب کی تو اگر کہا جائے فضل الرحمان صاحب کا جو سیاسی تدبر ہے، یہ جو وہ حالات پیشن گوئیاں کرتے ہیں آنے والے وقتوں میں وہی ہوتے ہیں، وہ بہرحال بہتر سوچ رہے ہوں گے CT2 کے حوالے سے، 3839 کے حوالے سے، CT1 کے حوالے سے، پروئے کے حوالے سے، کلاچی کے حوالے سے، وہ بہتر ہی جانتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی
چاہے سیاسی ہو، معاشی ہو یا لا اینڈ آرڈر سے جو بھی صورتحال ہوگی وہ ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین اجازت دیجیے، اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔